मेहरबानो साहिबा वो ये है कि जो पहले से ट्राइब्यूनल्स के पास चल रहे हैं मामलात जो शिकायत हैं उनको भी उठा के भेजा जा सकता है उन जजेस के उन ट्राइब्यूनल्स के पास जो रिटायर्ड जजेस पर मुश्तमिल होंगे। यानी जैसे इस्लामाबाद की 3 सीटों का मामला है तो शायद ये भी मौजूदा जो इस वक्त जो ट्राइब्यूनल चल रहा है उससे बाहर उनके दायरे से बाहर निकल आए। कैसे देख रहे हैं आप इसको? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम आपको। बहुत सारे पहलू हैं और कुछ और गुफ्तगू भी की, मैं उन सबको एड्रेस करना चाहूँगी अगर आप मुझे मौका दें। अभी राना साहब ने फरमाया कि अप्रीहेंशन क्रिएट करते हैं अदालतों में, तो आज आपने देखा एक केस इब्रत का जो 3 महीने से चल रहा था, जिसके ऊपर दलाइल मुकम्मल हो गए, आज सिर्फ उसकी हियरिंग उसका फैसला आना था, तो उस पे मानिका साहब ने किस तरह एप्रीहेंशन क्रिएट किए और उस केस को अब जज साहब ने अपने आप को रिक्यूज कर दिया। मतलब क्या दबाव महसूस किया कि 3 महीने सुनते रहे, पहले मुस्तरद की उनकी रिक्वेस्ट और आज रिक्यूजल आ गया। और मैं बताना चाहूँ कि ख़ावर मानिका साहब को ज़रूर एक वकील से वो ढेर ज़रूर हुए हैं उनके मुक्के से, मगर जो मानिका साहब ने अदालत के अंदर गुफ्तगू की और जो ज़बान इस्तेमाल की, हम सबको उसको भी कंडेम करना चाहिए है। वो उनको ज़ेब नहीं देती कि वो इस तरह की ज़बान इस्तेमाल करें। बुशरा बीबी जो हैं उनकी बेशक तलाक हुई होगी मगर उनकी बच्चों की वो आज भी वालदा हैं। और इस तरह का एक तो ये केस ही इतनी घटिया नौयत का था कि इस पे जितनी बात की जाए उतना ही बंदे का दिल खराब होता है। मैं इस पर चाह रहा था कि जरा इस पर आगे चल के इस मामले पर बात करूं, लेकिन अगर हम ऑर्डिनेंस पे बात कर लें पहले तो एक चलें टॉपिक मुकम्मल हो जाएगा। आते हैं चलें ऑर्डिनेंस पे बात करते हैं। देखिए जी, सबसे पहले तो आपने खुद ही पूछा कि मंतक क्या थी और मैं पूछना चाहती हूँ कि उजलत क्या थी। अभी सेनेट का सेशन मुकम्मल हुआ था, अभी नेशनल असेंबली का सेशन आना है कुछ दिनों में। कुछ ऐसा हंगामी तो नहीं था कि ये 2 ऑर्डिनेंस लाने की जरूरत थी। और ये वो दोनों जमातें हैं। अब प्रेसिडेंट साहब जो हैं वो पीपल्स पार्टी के हैं, मशवरा आया है प्राइम मिनिस्टर हाउस से जो नून लीग के हैं। दोनों पार्टीज तनकीद भी कर रही हैं, दोनों लाताल्लुकी का भी इजहार कर रही हैं, दोनों ये भी कह रहे हैं हमें नहीं मालूम। मेरा तो ये भी सवाल है कि ये ऑर्डिनेंस आए कहाँ से और इनकी जरूरत क्या पड़ी जो इस वक्त लाने थे। ये असेंबली के थ्रू पास करवाते। इनका तो तारीखी मौकफ रहा है ना कि ऑर्डिनेंस अच्छी नहीं होती, ऑर्डिनेंस के जरिए पार्लियामान को नहीं चलाना चाहिए, ना ही हुकूमत को चलाना चाहिए। तो आज ये खुद ही अपने अल्फाज पे यू टर्न लेते हुए बहुत खूबसूरती से यू टर्न ले रहे हैं और ऐसे इकदाम ले रहे हैं जो जमहूरियत के खिलाफ हैं। देखिए, हम सबकी कंप्लेंट जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ही खिलाफ हैं, जैसे आपने कहा। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ही फैसला करेगी कि कौन हमारे केसेस सुनेगा। और याद रहे, ये वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है कि जिसके सामने हम पहले अपने केसेस लेकर गए, अपील सबसे पहले वहां लेकर गए। मेरी अपील आज भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पड़ी है, उस पर फैसला महफूज है और वो भी फैसला ऐसे महफूज हुआ कि जुरिस्डिक्शन खत्म हो गई, उन्होंने दलाइल नहीं सुने और आज तक फैसला भी नहीं आया। तो इस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे तो किसी को एतमाद नहीं है। हर कोई कहता है कि इलेक्शन मुतनाज़ा हुए, कोई जमात नहीं है जो ये बात नहीं करती। तो उसी इलेक्शन कमीशन के हाथ में आपने इतना इख्तियार कैसे दे दिया, वो भी एक सदारती ऑर्डिनेंस के थ्रू। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि इस मुल्क में हो क्या रहा है, कौन चला रहा है, किस मंतक से चलाया जा रहा है और क्या इसके पीछे कोई सोच है या कोई दानिस्त है या बस एक नीजर रिएक्शंस में ये कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाहर रखने के लिए और उसको नुकसान पहुंचाने के लिए। मेहरबान कुरैशी, कुछ कहना चाहेंगी आप? मैं फिर आगे बढ़ूं। जी, मैं बिल्कुल कहना चाहूंगी। मैं सिर्फ इनसे पूछना चाहती हूँ कि बिल्कुल जो शायद प्रोजेक्ट कर रहे हैं अपने आप पे, इनके ऊपर जो इल्जामात लगे हुए हैं, हुकूमत का हिस्सा भी हैं, कहते हैं अलग भी हैं, कहते हैं इसके खिलाफ भी हैं, मगर इन्हीं के जमात के जो सदर हैं इस वक्त यूसुफ रजा गिलानी साहब एक्टिंग प्रेसिडेंट हैं, वही ये ऑर्डिनेंस भी जारी कर रहे हैं, उसी से ये लाताल्लुक भी हैं। उन्हीं का वो खुद भी फॉर्म 47 की पैदावार है, उनका बेटा भी फॉर्म 47 की पैदावार है, वो उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है, वो ये ऑर्डिनेंस भी ला रहे हैं। इनकी बातों में इतनी बौखलाहट है, इनके तर्ज अमल में इतनी बौखलाहट है कि बंदे को समझ नहीं आता कि ये किसके कहने पे चीज़ें कर रहे हैं। मैं अब पेंडेंसी पे बात करना चाहती थी कि देखिए, राना साहब ने बात की कि पेंडेंसी है केसेस की, तो शायद इसलिए रिटायर्ड जजेस को लाया गया है। हालांकि जो चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने तो जजेस दिए, शायद इन्हें नाम पसंद नहीं आए। मगर अगर पेंडेंसी और बैकलॉग की इतनी फिक्र है राना साहब आपको, आपकी जमात को, तो आपको किसने कहा था कि 200 से जायद केसेस एक बंदे पे दर्ज करें? फिर हमारे हर जमात के रहनुमा पे
درجنوں FIR کریں ایک ایسے معاملے پہ کہ جس پہ وہ اس شہر میں موجود نہیں تھے. پھر اس کے بعد وہی کیسز ہیں جن کو یہ لٹکا رہے ہیں, ریمانڈ پہ ریمانڈ دیتے ہیں, بیل ریجیکٹ کرتے ہیں. آگے کیس کی ہیئرنگ کے لیے جاؤ تو آیو کہتا ہے کہ جی ہماری تو انویسٹیگیشن ہی نہیں مکمل ہوئی. تو اگر پینڈنسی ختم کرنی ہے تو نیک نیتی سے پھر ان کیسز کو آگے چلائیں, ڈرے مت, خوف زدہ مت ہوئیں, انصاف ہونے دیجیے. کہ یہ جو دوسرا آرڈیننس آیا ہے نیب ترامیم کے حوالے سے, ایک تو یہ اپنے طور پر ایک بڑی تشویش کی بات معلوم ہوتی ہے کہ نیب ترامیم کو آرڈیننس کے ذریعے سے کیوں لایا گیا, اور یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ خود مولانا بخش چاندیو صاحب بھی کہہ رہے ہیں. تو اس میں جو ایک بدنیتی پر مبنی جو کیس بنانے والے افسر کی سزا ہے وہ 5 سال کر دی گئی تھی, لیکن اس کو واپس 2 سال کر دیا گیا ہے. آپ اس کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ اور ریمانڈ اب 40 دن کا ہوگا نیب کسٹڈی میں, اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی بہت دلچسپ. جیسے کہ مولانا بخش چاندیو صاحب نے خود ابھی کہا, سارا عمل ہی مشکوک شاید لگ رہا ہے. دیکھیے یہ وہ جماعتیں ہیں جو پہلے جو PDM کی حکومت بھی آئی تھی تو انہوں نے ہی نیب میں ترامیم کی تھیں اور وہ اس سب کے بڑے خلاف تھے. تو آج کیا ضرورت پڑی کہ وہ بھی پارلیمان کے ذریعے نہیں مگر ایک پریزیڈنشل آرڈیننس کے ذریعے یہ ترامیم لے کر آئیں, اس کی سمجھ نہیں آتی. مگر جو یہ بات ہے کہ 5 سال سے 2 سال کر دی ہے, وہ شاید اس لیے کیونکہ 5 سال پہ بیلیبل نہیں ہوتا اوفینس اور 2 سال پہ بیلیبل ہوتا ہے. تو اب افسروں کو یہ بھی پتا چل گیا کہ جی بیل بھی ہو جائے گی, کیس بھی لٹک جائے گا, آپ کھل کے بنائیے بدنیتی پہ مبنی کیسز, آپ کا ہاتھ نہیں رکنا چاہیے ہے. اور یہ تو ہم نے دیکھ لیا, ہمیں یہ سب معلوم ہے. اب آپ کو پھر میں دہرا رہی ہوں, کچھ دن پہلے پنجاب کی کابینہ ملی, انہوں نے بھی فیصلہ کیا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف کیسز دائر کریں گے. تو یہ سب اس عمل کا تسلسل ہی لگ رہا ہے. لگتا ہے کہ حکومت صرف چاہتی ہے کہ جیسے وہ پہلے خود کہا کرتے تھے کہ نیب جو ہے اس کو ختم کر دینا چاہیے, وہ سیاسی انتقام کا ایک ٹول ہے, ایک ذریعہ ہے, تو انہوں نے اس کو ذریعے کو اور مضبوطی سے استعمال کرنا چاہتے ہیں, شاید اسی لیے یہ ترامیم لے کر آئے ہیں. مگر آخر میں بس ایک جملہ کہوں گی, لکھنے والے نے بھی کیا خوب لکھا ہے کہ سب کو اپنا تھوکا چاٹنا پڑ رہا ہے. مہر بانو صاحبہ, کیوں اپنے ضبط پہ قابو نہیں رکھا PTI کے لوگوں نے؟ کمرہ عدالت میں پہلے بوتلیں اچھالیں, شیم کے نعرے لگائے خاور مانیکا پر, باہر آ کر ان پر دھاوا بول دیا, ان کی پٹائی کی. چلیے معاملہ عدالت میں چل رہا ہے, ہو سکتا ہے فیصلہ آپ کو پسند نہ آیا ہو سکتا ہے کہ فیصلہ آپ کے خلاف ہو, یا ہو سکتا ہے آپ کے حق میں بھی ہو. جب معاملہ عدالت کے پاس ہے, آپ کے پاس لیگل ریمیڈیز موجود ہیں, تو فزیکل ہونے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ لیگل ریمیڈیز تو بالکل موجود ہیں اور لیگل ریمیڈیز کا ہم پیچھا بھی کر رہے ہیں, مگر جس طرح بدقسمتی سے عدالتیں چل رہی ہیں یا جس طرح ان کو چلنے سے روکا جا رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. آج اس کیس میں محفوظ فیصلہ سنایا جانا تھا, اس کے اندر ریکیوزل کا بنتا نہیں تھا منطق, مجھے تو سمجھ نہیں آئی. مگر جہاں تک خاور مانیکا صاحب پہ عدالت کے اندر جو میں نے سنا ہے, خواتین اتنے غصے میں آ گئیں کہ انہوں نے پانی کی بوتل شاید پھینکی, کیونکہ انہوں نے اتنی گھٹیا گفتگو کی. کسی انسان کو زیب نہیں دیتا کہ وہ کسی بھی عورت کے خلاف اس طرح کی گفتگو کریں, خاص طور پہ جو ان کی بچوں کی والدہ ہو. میرے خیال میں یہ پورا جو کیس ہے, جو عدت کا کیس ہے, اس کے اوپر پاکستان کی جو خواتین ہیں, آپ کسی بھی خاتون سے پوچھیں چاہے وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں, سب کو بڑا اس پہ سب رنجیدہ ہے, سب کو بڑا غصہ ہے کہ اتنے گھٹیا نوعیت کا کیس بنایا کس طرح. دیکھیے ایک عورت کی گواہی اس کی عدت پر کافی ہوتی ہے. اگر آپ نے شریعت کو سامنے رکھنا ہے تو یہ شریعت ہے, اس کے نفی کرتے ہوئے آپ نے یہ کیس چلایا. آج اس کیس پہ اپیل تھی, اس پہ فیصلہ سنایا جانا تھا. وہاں پہ مانیکا صاحب نے اپنے وکیل کو کہا سائٹ پر ہو جائے, اور خود انہوں نے بحث کی, اور بحث تو نہیں کی جس طرح کی گھٹیا گفتگو انہوں نے کی اور جس طرح کے الفاظ استعمال کیے, اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. اور اس کے بعد یہ تو ہونا ہی تھا نا, پہلے ہی لوگوں کو اتنا غصہ ہے, اتنا غم ہے اس کیس کے اوپر, اس کے اوپر اس طرح کی گفتگو, تو اس کا ریاکشن تو آنا تھا. آئی ایم ریئلی سوری, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ لوگوں کو مارنا پیٹنا چاہیے ہے, بٹ انفارچونیٹلی مانیکا صاحب ہیڈ اٹ کمنگ.